बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल कहानियाँ। हर आने वाली न्यू वीडियो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को ऑन कर दें ताकि आने वाली नई वीडियो की अपडेटेड नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिल सके। शुक्रिया। तो चलते हैं आज की कहानी की तरफ। आज की कहानी इंतहाई दिलचस्प, खौफनाक और सनसनीखेज मोड़ पर है। बदरू पार्ट 8। नासिर की पेशानी पर पूरे 12 टांके लगे थे। इसे वार्ड में मुंतकिल किया जा चुका था। इसे जब होश आया तो इसने अपने करीब मामू और इसके दोस्त शमसुद्दीन को बैठे पाया। भांजे को होश में आता देखकर शफकत इस पर झुक गया और अज़राए मोहब्बत इससे दुआया अंदाज में बोला, अल्लाह का शुक्र है बेटे, तुझे होश आ गया। नासिर ने जब अपनी नई नवीली दुल्हन शगुफ्ता को वहाँ न पाया तो बेचैन हो गया। इसे अब रफ्ता रफ्ता याद आने लगा था कि इसके साथ क्या हुआ था और इस बात पर मुताज्जिब और परेशान हो रहा था कि अगर शगुफ्ता ने इसे देखकर मारे दहशत की चीख क्यों मारी थी और फिर यकदम इस पर शीशे का जग दे मारा। वो इससे नाराज़ ना था, समझ गया था कि ये सारा चक्कर इस आसेब का था जिसने इसकी बीवी शगुफ्ता को ही नहीं बल्कि इसके पूरे घर वालों का जीना दोबर कर रखा था। होश में आते ही इसे अपनी पेशानी पर दर्द की ठीसे से उठती हुई महसूस हुई जिन पर बैंडेज बंधी हुई थी। ताहम इसने अपने जख्म को की ठीसों की परवाह किए बगैर अपने मामू से बड़ी बेकरारी के साथ अपनी बीवी शगुफ्ता के बारे में इस्तफसार किया। मामू, शगुफ्ता कहाँ है? वो ठीक तो है ना? इसे क्या मालूम था कि इस बेचारी के साथ कैसी क़यामत गुजर चुकी थी। शफकत ने कदरे नागवारी से कहा, शुक्र कर तेरी जान बच गई, वरना तो इस मनहूस ने तुझे मार ही डाला था। मगर वो है कहाँ मामू? मुझे ले चलो इसके पास। नासिर बेकरार हो गया। इसी असना में 2 अदद पुलिस वाले अंदर दाखिल हुए। इनमें से एक वर्दी के एतबार से सब इंस्पेक्टर नजर आता था। शफकत ने इसे अपने दोस्त शमसुद्दीन के मशवरे पर नासिर से कहा, बेटे पहले पुलिस को अपना बयान लिखवा दे, फिर घर चलते हैं, शगुफ्ता भी वहीं है। फिर वो सब इंस्पेक्टर से बोला, इंस्पेक्टर साहब आप बयान ले लें। हाँ भाई, क्या हुआ था तुम्हारे साथ? सब इंस्पेक्टर ने संजीदा लहजे में नासिर की तरफ देखकर पूछा तो नासिर ज़रा तज़ब्ज़ुब का शिकार हो गया। वो कैसे बताता कि इसकी बीवी शगुफ्ता ने इसे इस हाल तक पहुंचाया था। इधर अपने भांजे को मुतज़ब्ज़िब देखकर शफकत ने बड़ी चालाकी के साथ अपने भांजे नासिर से कहा, इंस्पेक्टर साहब को साफ साफ बता दे, क्योंकि ये बात छुप नहीं सकती। इस तरह हम मज़ीद मुसीबत में ना पड़ जाएं। शगुफ्ता बेटी का क्या कसूर? ये तो इस आसेब की कारस्तानी है। सादल और नासिर अपने मामू की बातों में आ गया और इसने सब इंस्पेक्टर को सारी बात सच सच बता दी कि किस तरह अचानक इसकी बीवी शगुफ्ता ने इसे जख्मी कर डाला था। लेकिन इंस्पेक्टर साहब, इसमें मेरी बीवी का कोई कसूर नहीं है, वो बेचारी किसी आसेब का शिकार है। सारी बात बताने के बाद नासिर ने शगुफ्ता का दिफा करना चाहा। सब इंस्पेक्टर, जिसका नाम बशीर अली था, तंजिया लहजे में बोला, नासिर तुम्हारी बीवी पर कोई आसेब वसेब नहीं है, वो पागल है। इसे अगर पहले तैमूर साहब पागल खाने में दाखिल करवा देते तो ना इसकी माँ मरती और ना इसका भाई साजिद बंदा होता और ना ही खुद तैमूर साहब हलाक होते। क्या अंकल, क्या हुआ इन्हें? या नासिर यखलक हरासा लहजे में बोला। शफकत और शमसुद्दीन ने पहले ही सब इंस्पेक्टर बशीर अली को सारी पट्टी पढ़ा दी थी, इसलिए वो कोई जवाब दिए बगैर नासिर का बयान लेने के बाद चला गया। बाद में नासिर को पता चला कि तैमूर साहब का इंतकाल कैसे हुआ था। इधर शफकत को इस बात का अच्छी तरह अंदाज़ा हो चुका था कि इसका भांजा नासिर शगुफ्ता को किसी तौर तलाक नहीं देगा, क्योंकि वो इससे बेअंदाज़ा मोहब्बत करता था। लिहाजा इसने एक दूसरा तरीका निकाला। वो शगुफ्ता को पागल खाने भेजने की तैयारी कर चुका था और नासिर इस हकीकत से लाइल्म था। नासिर को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। नासिर को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया था। ताहम इसे डॉक्टर ने 15 दिन आराम करने की ताकीद कर दी थी और 16वें दिन टांके खुलवाने के लिए बुलवाया था। शफकत ने अपने भांजे नासिर को अंधेरी कोठरी में ले जाने के बजाय अपने घर ले आया और फिर वो इसी वक्त अंधेरी कोठरी
जा पहुंचा। शगुफ्ता अपने नाबीना भाई सादिक के साथ वापस अंधेरी कोठी आ गई थी। शफकत ने दोनों बहन भाइयों से पहले रस्मन तैमूर साहब की अंदोहनाक मौत का अफसोस किया। फिर स्पॉट लहजे में शगुफ्ता से बोला, बेटी मैं तुमसे एक दरख्वास्त करने आया था। मैं समझता हूँ कि नासिर ने तुमसे शादी करके अपनी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती की थी और अब इसे इस ज़िद की सज़ा मिल गई है। शुक्र है कि वो तुम्हारे हाथों मरते मरते बचा। अंकल आप क्या कहना चाहते हैं? शगुफ्ता ने कदरे बेजारी से पूछा। इस वक्त उसका भाई साजिद भी अपनी बहन शगुफ्ता के करीब ही बैठा था। शफकत ने होले से खंकार कर फौरन ही मतलब की बात पर आते हुए कहा, मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि तुम नासिर का पीछा छोड़ दो। इसकी बात सुनकर शगुफ्ता ने भी तल्खी से कहा, मुझे भी कोई शौक़ नहीं है इसके साथ ज़िंदगी बसर करने का। बहन की बात पर साजिद ने इसे टोकते हुए कहा, शगुफ्ता ये तुम क्या कह रही हो? वो तुम्हारा शौहर है। फिर वो शफकत से मुखातिब होकर बोला, अंकल आप गलत बात मत करें। नासिर ने मेरी बहन से अपनी मर्ज़ी से शादी की है। आप कौन होते उन दोनों को जुदा करने वाले? ना चाहते हुए भी साजिद के लहजे में तल्खी उठ कर आई। शफकत ने इस बात का बुरा मनाते हुए कहा, तुम आंखों से ही नहीं बल्कि अक्ल से भी अंधे हो। क्या तुम अपने पागल और जुनूनी बहन के बारे में नहीं जानते जिसने पहले तुम्हारी माँ को कत्ल किया और अब मेरे भांजे को भी कत्ल करने लगी थी? शगुफ्ता को इसकी बात पर सख्त तैश आया और बस उसीली नज़रों से शफकत को घूरते हुए बोली, शफकत साहब आप फ़ौरन यहाँ से निकल जाएं। ठीक है मैं देख लूँगा तुम दोनों को। शफकत को भी गुस्सा आ गया और वो धमकी देने वाले अंदाज में उठकर चला गया। घर पहुंचा तो नासिर ने सबसे पहले अपने मामू से अपनी बीवी शगुफ्ता के बारे में पूछा। मामू शगुफ्ता कहाँ है? वो नहीं आई अभी तक। वो अब कभी नहीं आएगी, तुम इसे भूल जाओ, शफकत ने सर्द लहजे में कहा। नासिर को इनकी बात पर यकीन नहीं आया। वो एकदम परेशान होकर बोला, मामू ये अब क्या कह रहे हैं? शगुफ्ता मेरी बीवी है, मुझे छोड़कर नहीं जा सकती। मैं खुद जाकर इसे लाऊंगा। वो बिस्तर से उठने लगा तो शफकत ने इसे मना करते हुए सफ़ेद झूठ बोला, मेरी बात सुनो पहले, मैं इसे लेने गया था, इसने यहाँ आने से इनकार कर दिया। नहीं वो इनकार नहीं कर सकती, इसने मुझसे शादी की है, मैं इससे मोहब्बत करता हूँ। नासिर रूहानसा हो गया। शफकत जानता था कि शगुफ्ता ने अपने बाप तैमूर के दबाव में आकर नासिर से शादी की थी, लेकिन वो इस बात पर परेशान था कि इसका कमाऊ पूत बांजा जो उसके बुढ़ापे का वाहिद सहारा था, वो किसी सूरत भी शगुफ्ता का ख्याल अपने दिल से नहीं निकाल सकता। लिहाजा इसने बड़ी मकारी से कहा, नासिर तू अभी आराम कर, तेरे सर के टांके खुल ना जाएं। मैं दोबारा अंधेरी कोठी जाकर शगुफ्ता को एक बार फिर मनाने की कोशिश करता हूँ। नहीं मामू, मैं भी आपके साथ चलूँगा, मुझे यकीन है वो मेरे साथ चली आएगी, नासिर ने बेचैनी से कहा। शफकत ने इसे पुचकारते हुए कहा, देखो बेटा तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, मैंने कहा ना तुम फिक्र मत करो, मैं इसे समझा बुझा कर ले आऊँगा। इसे आना ही पड़ेगा क्योंकि वो तुम्हारी बीवी है। मामू की मकारी पर नासिर ने मजबूरन चुप साध ली। शफकत तो वैसे भी इस मनहूस कोठी का रुख नहीं करना चाहता था, इसलिए वहाँ जाने के बजाय सीधा मुतल्लिका थाने जा पहुँचा और इंस्पेक्टर बशीर अली के कान भरने लगा। अंधेरी कोठी में अब दोनों बहन भाई अकेले रह गए। इसकी बड़ी बहन फायजा दूसरे शहर ब्याही हुई थी। वो अपने शोहर उस्मान के साथ इन्हें अपने साथ ले जाना चाहती थी, मगर ये दोनों नहीं माने। अगरचे इस इनकार में ज़्यादा दखल शगुफ्ता का ही था, क्योंकि वो जानती थी कि वो अपनी बहन फायजा को एक मरतबा बुरी तरह ज़ख्मी कर चुकी है, हत्ता कि इस बेचारी की शादी भी कटारी में पड़ गई थी। इसलिए वो नहीं चाहती थी कि दोबारा किसी के लिए मुसीबत बन जाए। जबकि साजिद भी अपनी मुसीबतों की मारी बहन शगुफ्ता को छोड़ना नहीं चाहता था। इसकी कोशिश थी कि किसी तरह शगुफ्ता अपने शौहर नासिर के पास चली जाए, मगर शगुफ्ता अपने नाबीना भाई को तन्हा छोड़ने पर रजामंद न थी। दोनों बहन भाई इस वक्त बहुत परेशान थे और फिर यतीम व यसीर होने के बाद तो वो हर वक्त और भी हरासा से हो गए थे हालात के सितम ज़रीफ़ी की वजह से। मगर इन्होंने हौसला नहीं हारा था। यूँ दोनों ने एक दूसरे का सहारा बनकर इस शैतानी मखलूक को नेस्त नाबूद करने का अज़्म मुसम्मम कर रखा था। साजिद मेरा ख्याल है अब हमें इस मनहूस कोठी को खैराबाद कहकर अपने पुराने मकान में शिफ्ट हो जाना चाहिए, शगुफ्ता ने किसी ख्याल के तहत भाई से कहा। साजिद भी अब इन्हीं खतूत पर सोच रहा था, मगर वो गुमगू के लहजे में बोला, दिल तो मेरा भी यही रहने को नहीं चाहता शगुफ्ता, लेकिन अब्बू की नसीहत यही थी कि अगर शैतानी मखलूक को फना के घाट उतारना है तो हमें इधर ही मुस्तकिल डेरा जमाना होगा। क्या तुम भूल गई टाहली वाले बाबा को? दर हकीकत इन्होंने ही तो अब्बू को इस बात की तलकीन की थी।
بھیا اب ہم دونوں شیطانی مخلوق سے بھلا کس طرح مقابلہ کر سکتے ہیں؟ شگفتہ نے قدرے مایوس ہو کر کہا۔ ساجد کچھ سوچتے ہوئے بولا، میرا خیال ہے ٹاہلی والے بابا سے جا کر ملنا ہوگا اور انہیں تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کرنا ہوگا، وہ ضرور ہماری مدد کریں گے۔ انہوں نے اب تک کیا کیا ہے؟ الٹا ہمارے ابو۔ شگفتہ کا لہجہ رند گیا۔ ساجد نے اسے دلاسا دیتے ہوئے کہا، دیکھو بہن، ہمت نہ ہارو، اللہ ہماری مدد ضرور کریں گے۔ اور یہ بھی تو سوچو، ابو کے انتقال کے بعد اب ہماری کفالت کس طرح ہوگی؟ ہمارے پرانے والے مکان سے کرایہ آ جاتا ہے تو گزر بسر ہوتی رہتی ہے، اور اگر ہم وہاں شفٹ ہو جائیں گے تو آمدنی کا یہ لگا بندہ سلسلہ بھی ٹوٹ جائے گا، اور پھر یہ کوٹھی بھی اب ہماری ملکیت ہے، بھلا یہاں کون کرایہ پر رہے گا؟ تو کیا ہم اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے بھائی؟ تم نے دیکھا نہیں، یہاں آ کر بھی شیطانی مخلوق کی شر سے محفوظ نہیں رہ پائے۔ شگفتہ نے رقت آمیز لہجے میں کہا، شگفتہ اس میں تمہاری یہ غلطی ہے، ہم نے آج تک ایک اہم بات پر غور کیا ہی نہیں۔ ساجد نے پرخیال لہجے میں کہا۔ شگفتہ چونک کر بولی، کون سی بات؟ دیکھو، میں نے آج تک پیش آنے والے ان سارے واقعات پر پراسرار واقعات کا بڑی باریک بینی سے جائزہ لیا ہے۔ بالآخر میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ یہ بدرو اپنے اندر اتنی طاقت نہیں رکھتی تھی جتنی اس کی دہشت ہے، اور اچانک گھر کے کسی قریبی فرد کے روپ میں اپنے بھیانک چہرے کے ساتھ نمودار ہو جاتی ہے، اور تم پر غیر ارادی اور فوری رد عمل کے تحت خوف آمیز جنون چڑھ جاتا ہے، اور تم اس بدرو پر فطری رد عمل کے تحت فوراً حملہ کر دیتی ہو۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر تم ایسے موقع پر خود پر اور اپنے اعصاب پر قابو رکھو تو پھر دیکھتے ہیں وہ کیا کرتی ہے۔ ساجد کی بات شگفتہ کے دل کو لگی، چنانچہ اس نے تائیداً کہا، شاید تم ٹھیک کہتے ہو بھائی، لیکن میں کیا کروں بھائی؟ اصل بات یہ ہے کہ پہلے میں اسے دیکھ کر خوف زدہ ہو جایا کرتی تھی، مگر اب ایسا نہیں ہوتا۔ اب جب بھی اس بھیانک مخلوق کا چہرہ اچانک میرے سامنے آتا ہے تو میرے اندر خوف سے زیادہ تیش آمیز جنونی کیفیات طاری ہونے لگتی ہیں، اور بے اختیار میرا دل چاہتا ہے کہ اس پر حملہ کر دوں۔ یہی تو وہ بدرو چاہتی ہے کہ تم جنون میں آ کر اس پر حملہ کر دو اور وہ اپنے مذموم مقاصد میں کامیاب ہوتی رہے۔ ساجد نے یک دم کہا، اور پھر اسے یاد دلاتے ہوئے مزید بولا، تم ذرا ابتدائی حالات پر غور کرو۔ سب سے پہلے تم نے فائزہ باجی پر اسی طرح حملہ کیا تھا اور ان کا چہرہ بگاڑ ڈالا۔ پھر اس کے بعد جب وہ بدرو اپنے اصل بھیانک چہرے میں امی جان کے روپ میں ظاہر ہوئی تو تم نے ان کی پیٹ میں چھری اتار دی۔ اس کے بعد ناصر یعنی اپنے شوہر۔ بس کرو بھائی، خدا کے لیے بس کرو، اب مجھے ہول آتا ہے ان ساری باتوں کو یاد کرتے ہوئے۔ شگفتہ یکدم روحان سے لہجے میں قدرے چلا کر بولی، اور ساجد اپنا دل محسوس کر رہ گیا۔ ذرا دیر گزری کہ کال بیل بجی، میں دیکھتی ہوں، یہ کہہ کر شگفتہ اٹھنے لگی۔ ساجد بھی اٹھ کھڑا ہوا، میں بھی چلتا ہوں۔ دونوں بہن بھائی باہر گیٹ تک آئے۔ کون؟ شگفتہ نے گیٹ کے باہر قریب پہنچ کر قدرے بلند آواز میں کہا، دروازہ کھولو بی بی، باہر پولیس کھڑی ہے۔ ایک کرخت آواز ابھری اور دونوں بہن بھائی پریشان سے ہو گئے۔ ساجد دیکھ تو نہیں سکتا تھا مگر انسپکٹر بشیر علی کی آواز سن لی تھی۔ یہ آپ میری بہن کو کس جرم میں گرفتار کر رہے ہیں؟ اس نے پرتشویش لہجے میں پوچھا۔ انسپکٹر نے طنزیہ لہجے میں کہا، بڑے بھولے بادشاہ بن رہے ہو، جیسے آپ جانتے ہی نہیں کیا حالت کر دی ہے تمہاری بہن نے اپنے شوہر کی، وہ بیچارہ مرتے مرتے بچا ہے۔ لیکن انسپکٹر صاحب، وہ ایک انتہائی رد عمل تھا، ناصر تو ساری حقیقت جانتا ہے کہ ایسا کیوں ہوا تھا، اور ویسے بھی اس نے شگفتہ کے خلاف تو کوئی بیان نہیں دیا، نہ ہی پرچہ کٹوایا۔ اس نے تو نہیں کٹوایا پرچہ، لیکن اس کے ماموں شفقت نے پرچہ کٹوایا، اور محلے والے بھی یہی چاہتے ہیں کہ تمہاری اس پاگل بہن کو فوراً پاگل خانے پہنچا دیا جائے جہاں اس کا علاج ہو سکے۔ بے فکر ہو، اس سے کوئی سزا نہیں ہوگی۔ یہ کہہ کر اس نے لیڈیز پولیس کو اشارہ کیا۔ انہوں نے شگفتہ کو پولیس وین میں سوار کرا دیا۔ ساجد بیچارہ چیختا چلاتا رہ گیا، مگر پولیس وین جا چکی تھی۔ ساجد اپنی لاٹھی سنبھالے کوٹھی سے نکلا اور سیدھا ناصر کے گھر جا پہنچا۔ اس وقت ناصر کے گھر پہ تو کوئی نہیں تھا، اس کا ماموں شفقت دکان پر بیٹھا تھا۔ اس نے ساجد کو دیکھ کر برا سا منہ بنایا، پھر اسے آواز دے کر بولا، کیا بات ہے؟ وہ پولیس میری بہن کو گرفتار کر کے لے گئی ہے۔ ساجد نے روحان سے لہجے میں کہا، تو اچھا ہوا، اس میں تمہارا بھی فائدہ ہے، ورنہ اب اپنے باپ کے بعد تمہاری باری آنا تھی۔ شفقت نے طنزیہ کہا۔ ساجد دل محسوس کر رہ گیا اور ملتجئانہ لہجے میں بولا، خدا کے لیے ہماری مدد کرو، میری بہن بے قصور ہے، وہ مر جائے گی۔
پولیس اسے کوئی سزا نہیں دے گی، صرف پاگل خانے لے جائے گی جو اس کا اصل ٹھکانہ ہے۔ یہ کام اگر تیمور صاحب اپنی زندگی میں پہلے ہی کر لے تو آج زندہ رہتے۔ شفقت نے بے رحمی سے کہا۔ ساجد غم و غصے کے مارے چیخ پڑا۔ شفقت صاحب، اللہ کے عذاب سے ڈرو، مجھے ناصر سے ملنے دو، میں اس سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ ادھر ناصر صحن میں بچھی ہوئی چارپائی پر لیٹا ہوا تھا۔ اس نے ساجد کی آواز سنی تو بمشکل چارپائی سے اٹھا اور باہر آ گیا۔ ساجد کو دیکھتے ہی وہ اس کی جانب لپکا اور پریشانی سے بولا، کیا ہوا ساجد، تم یہاں؟ اپنے بہنوئی ناصر کی آواز سن کر اس نے اسے ساری بات بتا دی۔ ناصر نے جب یہ سنا کہ اس کی محبوبہ بیوی شگفتہ کو پولیس گرفتار کر کے لے گئی ہے تو وہ بھی اپنے ماموں اور محلے والوں کی امام پر، تو وہ غصے سے سرخ ہو گیا۔ پھر وہ ایک ناگوار سی نظر اپنے ماموں پر ڈالتے ہوئے ساجد کو تسلی دے کر بولا، تم فکر نہ کرو ساجد، آؤ میرے ساتھ، میں ابھی تھانے جاتا ہوں اور دیکھتا ہوں شگفتہ پولیس شگفتہ کو کیا بگاڑتی ہے۔ شفقت اپنے بھانجے کو روکتا رہ گیا مگر ناصر ساجد کو سہارا دیے اپنے ساتھ لیے متعلقہ تھانے کی طرف بڑھ گیا۔ شگفتہ کی حالت بہت غیر ہو رہی تھی۔ اسے تھانے کے لاک اپ میں بند کر دیا گیا تھا، لیکن شگفتہ کو خود سے زیادہ اپنے بھائی کی فکر ہو رہی تھی کیونکہ وہ نابینا تھا۔ شگفتہ نے لاک اپ میں چیخنا چلانا شروع کر دیا مگر وہاں اس کی داد فریاد سننے والا کوئی نہ تھا۔ سب بہرے بن گئے۔ پاگل خانے بھیجے جانے کے تصور سے ہی اسے ہول آ رہا تھا اور وہ سچ مچ پاگل سی ہو رہی تھی۔ بالآخر چیخ کرنے ڈھال ہو گئی اور اس کا گلا بیٹھ گیا۔ ناچار وہ سیلن زدہ دیوار سے لگ کر بیٹھ گئی۔ ادھر ساجد اور ناصر تھانے پہنچے۔ انسپکٹر بشیر علی نے خشمگین نظروں سے دونوں کی طرف دیکھا۔ انسپکٹر صاحب، آپ نے میری بیوی شگفتہ کو کس جرم میں گرفتار کیا ہے؟ ناصر نے انسپکٹر بشیر علی کی خشمناک نظروں سے مرعوب ہوئے بغیر کہا، شگفتہ کی محبت نے اسے نڈر بنا دیا تھا۔ اس کے سوال پر انسپکٹر بشیر علی اپنی ابھری ہوئی توند کو سنبھالتے ہوئے بولا اور ہاتھ میں پکڑے ہوئے سیاہ رول کو اس کے قریب پہنچتے ہوئے سر پر سیدھی پٹی پر رکھ کر استہزائیہ انداز میں بولا، اس جرم میں جو تمہاری پیشانی سے ظاہر ہوتا ہے، لیکن اس میں شگفتہ کا کوئی قصور نہیں، میں اس کی ضمانت دیتا ہوں۔ ناصر بے خوفی سے بولا۔ انسپکٹر بشیر علی نے کرخت لہجے میں کہا، تمہاری ضمانت نہیں چل سکتی۔ تمہارے ماموں اور محلے والوں نے یہ رپورٹ لکھوائی ہے کہ اس پاگل اور جنونی لڑکی کو فوراً گرفتار کر کے پاگل خانے بھیج دیا جائے۔ میں اس کا شوہر ہوں، میں خود اس کا علاج کرواؤں گا، آپ اسے چھوڑ دیں۔ ناصر نے احتجاج کیا مگر انسپکٹر بشیر علی اپنی بات پر اڑا رہا۔ ساجد نے بھی انسپکٹر بشیر علی کی منت سماجت کی مگر وہ سنگدل اپنی ہٹ پر ہی قائم رہا۔ ناصر اور ساجد اس گمبھیر صورتحال پر پریشان ہو گئے۔ انہوں نے انسپکٹر کو دھمکی بھی دی کہ وہ عدالت میں جائیں گے مگر پھر بھی اس پر ذرا اثر نہ ہوا۔ بالآخر ناصر نے شگفتہ سے ملاقات کرنے کی درخواست کی جو وہ مان گیا۔ پھر جب ناصر اور ساجد کو لاک اپ تک لایا گیا تو ناصر اپنی محبوب بیوی شگفتہ کی حالت زار دیکھ کر دل محسوس کر رہ گیا۔ شگفتہ اسے اور اپنے بھائی کو دیکھ کر فوراً لبکی، پھر سلاخ دار دروازے پر آ کر ناصر سے روحات سے لہجے میں بولی، ناصر مجھے یہاں سے نکالو، یہ لوگ مجھے پاگل خانے میں داخل کرنا چاہتے ہیں، میں تو جیتے جی مر جاؤں گی۔ وہ رو رہی تھی۔ ناصر اپنی محبوب بیوی کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر پاگل سا ہو گیا۔ دکھ اور کرب کی اذیت ناک لہر نے اسے تڑپا کر رکھ دیا۔ پھر وہ اسے تسلی دیتے ہوئے بولا، شگفتہ تم بالکل پریشان مت ہونا، میں عدالت جاؤں گا اور تمہیں ضرور رہائی دلواؤں گا۔ شگفتہ کو اپنے شوہر کی بات پر ڈھارس تو ہوئی لیکن پھر اپنے نابینا بھائی ساجد کی طرف دیکھ کر کہا، لیکن ناصر ساجد کا کیا بنے گا؟ یہ تو بیچارہ دیکھ بھی نہیں سکتا میرے بغیر۔ شگفتہ تم فکر مت کرو، میرا اللہ مالک ہے، ساجد نے اسے تسلی دی۔ ناصر شگفتہ کی آنسوں سے لبریز چہرے کو محبت پاش نظروں سے دیکھتے ہوئے اس کے سلاخوں پر رکھے ہاتھوں کو پیار سے تھامتے ہوئے بولا، شگفتہ تم ساجد کی فکر نہ کرو، میں اس کے ساتھ ہوں، میرے یقین کرو، میں تمہیں یہاں سے نکال کر ہی رہوں گا۔ اس مصیبت کے وقت میں تم دونوں کو تنہا نہیں چھوڑوں گا، یہ میرا تم سے وعدہ ہے۔ شوہر کی بات پر نے شگفتہ کا دل پگھلا کر رکھ دیا۔ اسے اب اپنے رویے پر شرمندگی ہونے لگی جو اس نے اب تک اس کے ساتھ روا رکھا تھا۔ آج اسے احساس ہو رہا تھا کہ ناصر واقعی اسے سچی محبت کرتا ہے۔ وہ تعلیم یافتہ نہ صحیح لیکن ایک وفا شعار بہادر اور سچی محبت کرنے والا ساتھی اور ہمدم ثابت ہوا تھا۔ آج پہلی بار اس کے دل میں اپنے شوہر کے لیے محبت کا دیا روشن ہوتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ چنانچہ وہ نگاہیں جھکا کر ناصر سے مغموم لہجے میں بولی، ناصر مجھے معاف کر دینا، میں نے تمہیں غلط سمجھا۔ ناصر کا دل خوشی سے بلیوں اچھلنے لگا۔ اس کے بعد وہ دونوں اسے تسلی تشفی دے کر
वापस चले आए। अंधेरी कोठी पहुंचकर दोनों ने सर जोड़कर ये प्रोग्राम बनाया कि अदालत का दरवाज़ा खटखटाया जाए। साजिद की इस बारे में ये राय थी कि अदालत का मामला ज़रा लंबा पड़ जाता है, अलबत्ता अगर किसी बड़े और ज़िम्मेदार पुलिस अफसर से मुलाकात की जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। ये तजवीज़ नासिर को पसंद आई। वो रात दोनों दोस्तों ने साथ गुजारने का इरादा किया। नासिर को अपने मामू शफकत से नफ़रत हो गई, क्योंकि वो जान चुका था कि यह सब इन्हीं की वजह से हुआ था। यही सबब था कि जब शाम गए तक नासिर घर ना पहुंचा तो शफकत का माथा ठंडा। भांजे से इसकी मोहब्बत अपनी जगह, लेकिन हकीकत ये थी कि वो नासिर को अपने बुढ़ापे का सहारा समझता था। दुकान भी तकरीबन वही संभालता था, चुनांचा भांजे के सिवा उसका इस दुनिया में कोई ना था। जब शाम गए नासिर ना लौटा तो वह समझ गया कि इसका भांजा नाराज़ होकर ज़रूर अपने ब्रादर निस्बती साजिद के यहाँ चला गया होगा। लिहाजा वो दुकान बंद करके सीधा अंधेरी कोठी जा पहुंचा, लेकिन नासिर ने इसके साथ जाने से इनकार कर दिया। शफकत ने इसकी बहुत मिन्नत समाजत की, लेकिन नासिर ना माना। अलबत्ता इसने ये शर्त रखी कि जब तक शगुफ्ता रिहा नहीं हो जाती वो इसके साथ घर नहीं जाएगा। नाचार शफकत को अकेले ही लौटना पड़ा। शफकत ने सोचा कि अभी नया नया जोश है, बाद में खुद ही घर आ जाएगा। नासिर और साजिद एक ही कमरे में सोए थे। इन परेशान कुन हालात में दोनों की आंखों से नींद कोसों दूर थी। शगुफ्ता की परेशानी अपनी जगह थी, लेकिन जैसे जैसे रात गहरी होने लगी इनके अंदर एक अनजाने खौफ ने भी सर उठाना शुरू कर दिया। दोनों एक अलग अलग बिस्तर पर दराज थे। रात दबे पांव सिरक रही थी। हर सू खामोशी का राज था। दम बखुद सा माहौल धड़कता हुआ महसूस हो रहा था। कमरे में 0 पावर का बल्ब रोशन था। न जाने कब नासिर की आंख लगी और गहरी नींद में डूब गया, जबकि साजिद को अभी तक नींद का ज़रा सा झोंका भी नहीं आया था। इसकी बेनूर आंखें खुली हुई थी। अचानक जाने क्यों इसका दिल यकबारगी किसी अनजाने खौफ से धड़का और वो अपने अंदर एक अजीब और गरीब सी बेचैनी महसूस करने लगा। इसने लेटे लेटे होले से नासिर को पुकारा, मगर कोई जवाब न मिला तो वो समझ गया कि नासिर गहरी नींद में डूब चुका है। वहाँ हल्की सी आहट उभरी और वो ठटका, फिर कदमों की हल्की सी छाप उभरी। इसे यूँ महसूस हुआ जैसे कोई इसकी चारपाई के करीब आ रहा है। कौन है? इसे नासिर की आवाज़ सुनाई दी। वो हैरान हो कि अभी थोड़ी देर पहले ही इसने नासिर को पुकारा था। फिर इसे फ़ौरन ख्याल आया कि हो सकता है इस वक्त नासिर पानी वगैरह पीने के लिए कमरे से बाहर गया हो। बहर तो और इसने लेटे लेटे पूछा, तुम कहाँ गए थे? वॉशरूम गया था। इसे नासिर की आवाज़ सुनाई दी। जाने क्यों इसे नासिर का लहजा बदला बदला सा महसूस होने लगा। फिर दोबारा नासिर की आवाज़ सुनाई दी, आओ साजिद, ज़रा ऊपर चलकर बालकनी में टहलते हैं, यहाँ घुटन सी हो रही है, कम वक्त नींद भी तो नहीं आ रही, ज़रा दिल बहल जाएगा तो आकर सोने की कोशिश करेंगे। साजिद इसकी बात सुनकर उठ खड़ा हुआ। अगर साजिद देखने के काबिल होता तो इसे नासिर के बजाय एक बेरब सा साया फ़ज़ा में लहराता हुआ नज़र आता और दूसरे बिस्तर पर गहरी नींद सोया हुआ नासिर भी दिखाई दे जाता। फ़ज़ा में मुल्क इस पुरस्रार ह्योले का चेहरा किसी तेज़ वाट के बल्ब की तरह रोशन था, जो इंतहाई मकरूह और डरावना था। ये इस बदरू का खौफनाक चेहरा था जो इसके ख़ानदान की अज़ली और जानी दुश्मन थी। मगर साजिद बेचारा तो खुद नाबीना था। वो बदरू के धोखे में आ गया और कमरे से बाहर आ गया। वो बदरू नासिर की आवाज़ में बदस्तूर साजिद से बातें करते हुए इसके हम रकाब थी और वो इसी तरह इसे राह समझाती हुई अपने पीछे आने पर मजबूर कर रही थी। इधर साजिद को इस वक्त पर हैरत भी हो रही थी कि आखिर नासिर इसे सहारा देने की कोशिश क्यों नहीं कर रहा। तब इसे नासिर की आवाज़ सुनाई दी, साजिद, मेरी आवाज़ पर चलते रहो, दर हकीकत मैं चाहता हूँ कि तुम बग़ैर सहारे के भी चलने की कोशिश करो। साजिद की इसकी बात पर बेख्तियार मुस्कुराया और बदरू साजिद को लिए जब खासी बुलंदी पर पहुंची तो साजिद ये नहीं जान सका था कि इससे बालकोनी का ये जीना आगे से उखड़ा हुआ था और इसकी जगह नीचे तारीख खला था। नाबीना साजिद धीरे धीरे जीने चढ़ता हुआ जब इस तारीख खला में अपना पाँव रखने लगा तो अचानक इसे उकब में नीचे से नासिर की तेज़ चिल्लाती हुई आवाज़ सुनाई दी, साजिद रुक जाओ, आगे कदम मत बढ़ाना, जीना टूटा हुआ है वरना नीचे गिर जाओगे। साजिद इस आवाज़ पर दम बखुद रह गया और फ़ौरन ही रुक गया। इससे हैरत हुई कि नासिर तो इसके आगे आगे जीना तय कर रहा था, फिर नीचे से नासिर ने किस तरह इसे पुकारा था।
حقیقت یہ تھی کہ ناصر کے اتفاق سے کسی کھٹکے سے آنکھ کھل گئی اور وہ جاگا تو اس نے ساجد کو بستر سے غائب پایا۔ وہ جلدی سے اٹھ کر کمرے سے باہر آئے تو یہ دیکھ کر دہل گیا کہ ساجد بالکونی کا ایک ایسا زینہ طے کر رہا تھا جو اوپر سے ٹوٹا ہوا تھا۔ اگر ناصر اسے بروقت آواز دے کر ہوشیار نہ کر دیتا تو یقیناً نابینا ساجد کافی بلندی سے نیچے گر جاتا۔ ساجد کے رکتے ہی ناصر جلدی زینہ طے کرتا ہوا اس کے قریب پہنچا اور ساجد کو تھام لیا۔ یہ تم کیا کر رہے تھے ساجد؟ کیا پاگل ہو گئے ہو؟ ناصر نے اسے سرزنش کی۔ ساجد حیرت سے بولا، تم ہی تو مجھے یہاں تک لائے تھے۔ کیا؟ ناصر دم بخود رہ گیا۔ پھر ساجد نے اسے ساری بات بتا دی۔ تب ناصر نے ایک گہری سانس لے کر کہا، اللہ کا شکر ہے کہ میں بروقت پہنچ گیا۔ یہ ساری کارستانی اس بدروح کی ہی ہو سکتی ہے۔ آؤ میرے ساتھ ذرا سنبھل کر۔ یہ کہہ کر ناصر اسے تھامے دھیرے نیچے اترنے لگا۔ شیطانی مخلوق کا وہ بھیانک چہرے والا پراسرار سایہ غائب ہو چکا تھا۔ ساجد موت کے منہ میں جانے سے بال بچ گیا تھا۔ شگفتہ کے چیخنے چلانے اور منتیں سماجتیں کرنے کے باوجود اسے پاگل خانے میں داخل کرا دیا گیا۔ یہاں کی عبرت انگیز ماحول کے قریب سے دیکھ کر ہی علم نصیب شگفتہ کانپ اٹھی۔ یہ جگہ اسے جیل سے زیادہ بھیانک معلوم ہو رہی تھی۔ مختلف پاگل عورتوں کے کہکہے لگانے، کبھی بین کرنے اور بآواز بلند ہنسنے کی بے ہنگم آوازوں کے شور سے اس کے دماغ کی رگیں پھٹنے کے قریب ہونے لگی۔ وہ بری طرح اعصاب زدہ ہو رہی تھی۔ اسے پورا یقین تھا کہ اگر وہ چند روز بھی ادھر رہی تو سچ مچ پاگل ہو جائے گی۔ پاگل خانے کی عمارت بہت سال خوردہ تھی۔ یہی حالت اندر بنے کابک نما کمروں کی تھی۔ یہ صرف عورتوں کا پاگل خانہ تھا۔ یہاں ہر عمر کی پاگل عورتیں تھیں، جوان لڑکیاں، ادھیڑ عمر عورتیں، حتیٰ کہ بوڑھیاں بھی تھیں۔ ہر کمرے میں 4 عورتوں کو رکھا ہوا بلکہ تنگ و تاریک کمرے میں ٹھونسا ہوا تھا۔ پاگل خانے کے منتظم اعلیٰ ایک ادھیڑ عمر کی کالی اور موٹی سی عورت تھی۔ یہ بڑی فرانٹ عورت تھی۔ اس کا نام تسمیہ بیگم تھا۔ دیگر عملے میں خواتین کے علاوہ 2 عدد مرد گیٹ کیپر یعنی چوکیدار بھی تھے۔ شگفتہ کو جس کمرے میں رکھا گیا تھا